अस्सलाम वालेकुम। अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। ली चियांग की अमरीकी सेनेटर स्टीव डायंस और उनके वफ्द से मुलाकात। चीनी वजीर खारजा वांग यी की जापान चीन दोस्ती ग्रुप्स के नुमाइंदों से मुलाकात। यूक्रेनी बहरान पर फ्रेंड्स ऑफ पीस ग्रुप का न्यूयॉर्क में मुनक्किदा इजलास कामयाब रहा, चीनी वजारत खारजा। और अब खबरें तफसील के साथ। 23 मार्च की सुपहर चीनी वजीर आजम ली चियांग ने बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में चाइना डेवलपमेंट फोरम 2025 के सालाना इजलास में शरीक अमरीकी सेनेटर स्टीव डायंस और मुतअद्दिद अमरीकी कारोबारी अफराद से मुलाकात की। ली चियांग ने कहा कि इस वक्त चीन अमरीका ताल्लुकात की तरक्की एक नए अहम मोड़ पर पहुंच चुकी है। इक़्तिसादी और तिजारती ताउन चीन अमरीका ताल्लुकात की एक अहम बुनियाद है। गुज़िश्ता चंद दहाइयों के दौरान चीन अमरीका इक़्तिसादी और तिजारती ताउन के ठोस नताइज बरामद हुए हैं, जो दोनों फरीकों की मुश्तरका कोशिशों का नतीजा हैं और इनकी कदर की जानी चाहिए। चीन अमरीका ताल्लुकात को जितनी ज़्यादा मुश्किलात का सामना है, उतना ही अहम है कि चीन और अमरीका के दरमियान मजमूई इक़्तिसादी और तिजारती ताउन का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, इसे तरक्की दी जाए और दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में इस्तेहकाम को बरकरार रखा जाए। तिजारती जंग में कोई फाते नहीं होता। किसी भी मुल्क की तरक्की और खुशहाली महसूलात आयत करने से हासिल नहीं की जा सकती, बल्कि सिर्फ खुलेपन और ताउन से हासिल की जा सकती है। हमें बाहमी ताउन को तौसीह देनी चाहिए। चीन हमेशा अमरीका समेत दुनिया भर के कारोबारी इदारों को चीन में तरक्याती मौक़े का इश्तराक करने के लिए खुशामदीद कहता है और कारोबारी इदारों के माकूल मुतालबात को पूरा करेगा। घरेलू और गैर मुल्की माली अयानत वाले कारोबारी इदारों के साथ मसावी सलूक करेगा और एक अच्छा कारोबारी माहौल पैदा करना जारी रखेगा। अमरीकी ज़राए का कहना है कि हालिया दहाइयों में चीन में बड़ी तब्दीलियां आई हैं। अमरीकी कंपनियां चीन की तरक्की में फ़ाल तौर पर हिस्सा ले रही हैं और चीन में सरमायाकारी जारी रखने, मुकालमे और ताउन को मजबूत बनाने, बाहमी फ़ायदे और जीत जीत की बुनियाद पर दो तरफ़ा ताल्लुकात की पायदार तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए तैयार हैं। मकामी वक्त के मुताबिक 23 मार्च को सीपीसी सेंट्रल कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन और वजीर खारजा वांग यी ने टोक्यो में जापान चीन दोस्ती के 7 ग्रुप्स के नुमाइंदों से इज्तमाई मुलाकात की। जापान चीन दोस्ती पार्लिमानी इत्तेहाद के सदर और जापान की हुक्मरान पार्टी के सेक्रेटरी जनरल मोरियामा हिरोशी, जापान इंटरनेशनल ट्रेड प्रमोशन एसोसिएशन के सदर कोनो यूही, नेज जापान चीन दोस्ती एसोसिएशन, जापान चीन कल्चरल एक्सचेंज एसोसिएशन, जापान चीन इकनॉमिक एसोसिएशन, जापान चीन एसोसिएशन और जापान चीन फ्रेंडशिप हॉल के ओहदेदारान ने शिरकत की। वांग यी ने कहा कि बैनुल-अक़वामी निज़ाम को संगीन चैलेंजेस का सामना है। चीन की तरक्की दुनिया में अमन की कुव्वत में इजाफा और इस्तेहकाम के अवामिल को मजबूत कर रही है। चीन एक बड़े मुल्क के तौर पर अपनी जिम्मेदारी उठाएगा और दुनिया को ताकतवरों के गलबे वाले जंगल में वापस नहीं जाने दिया जाएगा। जापान चीन दोस्ती के 7 ग्रुप्स ने तवील अरसे से जापान चीन दोस्ती के लिए कोशिशें की हैं, जिसे चीन खराज तहसीन पेश करता है। मौजूदा सूरत हाल में दोनों ममालिक के ताल्लुकात की सियासी बुनियाद को बरकरार रखना ज़रूरी है। चीन जापान मुश्तरका एलामिये की चीन जापान अमन और दोस्ती माहदे के ज़रिए तस्दीक की गई है, जो दोनों ममालिक के ताल्लुकात के लिए कानूनी तौर पर पाबंद रहनुमा दस्तावेज़ात हैं, जिन पर सख्ती से अमल करना लाजमी है। ख़ास तौर पर तारीख़ और ताइवान के मामलात को दुरुस्त तरीके से देखना और इन्हें संभालना चाहिए। इजलास में शरीक जापान चीन दोस्ती ग्रुप्स के नुमाइंदों ने कहा कि जापान चीन दोस्ती दोनों ममालिक और इनके आवाम के लिए इंतहाई अहम है। जापान चीन दोस्ती ग्रुप्स दोनों ममालिक के ताल्लुकात की सियासी बुनियाद को मजबूती से थामे रखेंगे और जापान चीन ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए मज़ीद ताउन जारी रखेंगे। इसी दिन वांग यी ने टोक्यो में जापान के साबिक वज़ीर आज़म फुकुओदा यासु से भी मुलाकात की। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने ऐलान किया कि सीपीसी की मरकज़ी कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन और वज़ीर खारजा वांग यी की दावत पर फ्रांस के वज़ीर बराए यूरोप और खारजा उमूर जैन नोएल बैरेट 27 से 28 मार्च तक चीन का दौरा करेंगे। 24 मार्च को चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान गो जियाखोन ने न्यूयॉर्क में यूक्रेनी बहरान पर फ्रेंड्स ऑफ पीस ग्रुप के इजलास और नताइज की दस्तावेज़ात की अशात के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि इस इजलास में यूक्रेनी बहरान की ताज़ा तरीन सूरत हाल और देर पा अमन के हुसूल पर तबादला ख्याल किया गया। यह इजलास बहुत कामयाब रहा और इसमें तनाज़ात को सियासी मुज़ाकरात और सिफारती ज़राए से हल करने का इरादा किया गया। ये ग्रुप तमाम फरीकों के साथ करीबी राब्ते बरकरार रखने के लिए काम जारी रखेगा ताकि ग्लोबल साउथ की आवाज़ पर ज़्यादा तवज्जो दी जाए।
مشترکہ طور پر یوکرینی بحران کے پرامن حل کو فروغ دیا جائے اور سب کے لیے ایک بہتر مستقبل تخلیق کیا جائے۔ چین بین الاقوامی برادری کے ساتھ مل کر امن اور بات چیت کے لیے زیادہ معقول آواز اٹھانے، جنگ بندی اور امن مذاکرات کے فروغ کے لیے سازگار حالات پیدا کرنے اور یوکرینی بحران کے سیاسی حل کے حصول کے لیے مثبت اور تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ رواں سال بوآو ایشیائی فورم کا سالانہ اجلاس 25 سے 28 مارچ تک منعقد ہوگا۔ اس فورم کے پریس سینٹر کا باضابطہ افتتاح 24 مارچ کو کر دیا گیا ہے۔ اس سال کے سالانہ اجلاس کے لیے 34 ممالک اور خطوں سے تعلق رکھنے والے 147 میڈیا اداروں کے کل 1140 صحافیوں نے رجسٹریشن کروائی ہے۔ حالیہ دنوں چائنا میڈیا گروپ کے زیر اہتمام چائنا ان سپرنگ ٹائم، چین کے مواقع دنیا کا اشتراک، گلوبل ڈائیلاگ، فرانس، ہنگری، بلغاریہ، کروئیشیا، پولینڈ، اٹلی، جرمنی، مالدووا، البانیہ اور جمہوریہ چیک سمیت 10 یورپی ممالک میں منعقد ہوا۔ مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والی سیاسی شخصیات، سرکاری اداروں کے نمائندوں، ماہرین، اسکالرز اور میڈیا کے نمائندوں سمیت دیگر مہمانوں نے چین کی سائنسی اور تکنیکی جدت طرازی اور اعلیٰ معیار کے کھلے پن کو وسعت دینے سمیت اہم موضوعات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ سابق چیک وزیر اعظم جیری پیروبک نے کہا کہ چین کی جانب سے اعلیٰ معیار کے کھلے پن کی وسعت نے چیک ریپبلک سمیت عالمی شراکت داروں کے لیے ترقی کے نئے مواقع فراہم کیے ہیں۔ پولینڈ کے سابق نائب وزیر اعظم اور وزیر معیشت جینوس پیوچینسکی نے کہا کہ چین کی مستحکم اقتصادی ترقی نے عالمی معیشت کی بحالی، یورپی یونین اور پولینڈ کے لیے اہم ترقیاتی مواقع پیدا کیے ہیں۔ البانیہ کے سابق نائب وزیر برائے زراعت اور دیہی ترقی چی ویکی نے اپنے دورہ چین کے تجربے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ چین نے حالیہ برسوں میں اعلیٰ سطحی کھلے پن کو فروغ دینے کا سلسلہ جاری رکھا ہے اور دنیا بھر کے سرمایہ کاروں کو چین میں سرمایہ کاری کرنے کی طرف راغب کیا ہے تاکہ چین کی ترقی کے مواقع کو شیئر کیا جائے۔ مقامی وقت کے مطابق 23 مارچ تک کی اطلاعات کے مطابق اکتوبر 2023 میں فلسطین اسرائیل تنازع کے نئے دور کے آغاز کے بعد سے غزہ کی پٹی میں اسرائیل کی فوجی کارروائیوں میں 50,000 سے زائد افراد ہلاک اور 1,13,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ اسی روز غزہ کی پٹی پر اسرائیلی فوج کی بمباری جاری رہی، جس کے نتیجے میں حماس کے ایک سینئر اہلکار اسماعیل ماہوم جنوبی غزہ کے ایک ہسپتال پر فضائی حملے میں ہلاک ہو گئے، جن کے بارے میں اسرائیل کا کہنا تھا کہ وہ غزہ کی پٹی کی حکومت کے رہنما عصام العدلیس کے جانشین تھے، جو 5 روز قبل اسرائیلی فورسز کے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ 18 مارچ کے بعد سے حماس کے متعدد ارکان اسرائیلی حملوں میں ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں عصام بھی شامل ہیں، جنہیں غزہ کی پٹی میں حکومت کا رہنما سمجھا جاتا تھا۔ 23 مارچ کو مصر کے وزیر خارجہ بدر العاطی نے قاہرہ میں یورپی یونین کے خارجہ امور اور سلامتی پالیسی کے اعلیٰ نمائندے کلاس کے ساتھ بات چیت میں کہا کہ مصر غزہ میں شہریوں کے خلاف اسرائیل کی فوجی کارروائیوں کی بحالی کی مخالفت کرتا ہے اور جنگ بندی معاہدے پر واپس آنا ہی واحد حقیقت پسندانہ حل ہے۔ اسی روز اردن کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اور امور تارکین وطن ایمن السفادی نے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ سفادی نے غزہ کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی مذمت کرتے ہوئے پائیدار جنگ بندی کے حصول کے لیے علاقائی اور بین الاقوامی کوششوں کو تیز کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ مقامی وقت کے مطابق 23 مارچ کی شام یوکرین کے وزیر دفاع عمروف نے تصدیق کی کہ سعودی عرب کے شہر ریاض میں امریکہ اور یوکرین کے وفود کے درمیان بات چیت ختم ہو گئی ہے اور نتیجہ خیز ثابت ہوئی ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اسی رات ایک ویڈیو خطاب میں کہا کہ امریکہ اور یوکرین کے درمیان مذاکرات بہت فائدہ مند تھے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے تمام فریقوں پر زور دیا کہ وہ حقیقی جنگ بندی کے حصول کے لیے روس پر دباؤ ڈالتے رہیں۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ امریکہ اور یوکرین طویل عرصے سے التوا کا شکار معدنی معاہدے پر دستخط کر سکتے ہیں، تاہم امریکہ نے اشارہ دیا ہے کہ معاہدے پر دستخط کے باوجود بھی فوجی امداد دوبارہ شروع نہیں کی جا سکتی۔ فی الحال امریکہ اور یوکرین نے مذاکرات کے بارے میں مزید تفصیلات جاری نہیں کی۔ ادھر روسی صدارتی پریس سیکرٹری دمیتری پیسکوف نے 23 تاریخ کو کہا کہ مشکل مذاکرات ابھی شروع ہوئے ہیں اور جنگ بندی کے نفاذ میں بہت سے حل طلب مسائل باقی ہیں۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ بحرۂ اسود کی بندرگاہوں سے زرعی مصنوعات کی برآمد سے متعلق معاہدے کی بحالی مذاکرات کا ایک اہم حصہ ہے۔ انہوں نے ساتھ ہی مطالبہ کیا کہ یوکرین روسی توانائی تنصیبات پر حملے بند کرے۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔